अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वसीम अली और आप वसीम अली फीचर यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप के साथ आज सऊदी जो वली अहद हैं, जो क्राउन प्रिंस हैं शाह मोहम्मद बिन सलमान, उनकी मुलाकात वाशिंगटन के अंदर हुई है। और इस मुलाकात की जो अहम पहलू है वो ये है कि इसके अंदर सऊदी वली अहद ने ये कहा है कि सऊदी अरेबिया इंटरेस्ट रखता है, वो इसके अंदर दिलचस्पी रखता है कि वो भी अब्राहम अकॉर्ड मुआहिदे का हिस्सा बन जाए। बाकी उन्होंने क्या कुछ कहा इसके ऊपर तो हम बाद में बात कर लेंगे, लेकिन सबसे अहम सवाल यह है कि क्या सऊदी अरेबिया पाकिस्तान के ऊपर भी दबाव डाल सकता है? पाकिस्तान अब कहां पे स्टैंड कर रहा है अब्राहम अकॉर्ड के हवाले से? क्या पाकिस्तान इसको डिनाई करेगा या फिर पाकिस्तान भी सऊदी अरेबिया के बाद अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा बन जाएगा? और आपके ज़हन के अंदर एक अहम सवाल भी उठ रहा होगा कि अब्राहम अकॉर्ड बेसिकली है क्या चीज? तो ये तीनों चीजें हम इस व्लॉग के अंदर आपके साथ बारीकी के साथ डिस्कस करने जा रहे हैं। सो आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले तो ये समझना जरूरी है कि अब्राहम अकॉर्ड है क्या। बेसिकली इसराइल और जो अरब ममालिक हैं उनके दरमियान एक मुआहिदा तय पाया, और मुआहिदा जो तय पाया है, अगर मैं शॉर्ट अल्फाज के अंदर आपको बताऊं तो वो ये है कि आपने इसराइल को तस्लीम करना है। और इसके अंदर कौन कौन से उन्होंने पिन पॉइंट जो रखे हुए हैं वो मैं आपके सामने रखता हूं। पहला पॉइंट जो है, एक तो यह है कि इसराइल को तस्लीम करना, जाहिर है आप तस्लीम करेंगे तभी बाकी पॉइंट्स के ऊपर आप जो वो जा पाएंगे। तो पहला तो उन्होंने ये कहा है कि अब्राहम अकॉर्ड एक सफारती मुआहिदा है जो इसराइल और अरब ममालिक के दरमियान जो है वो ये तय पाया है। पहला उसकी जो शेक है वो ये है कि इसराइल और अरब ममालिक के दरमियान दोस्ती और तल्लुकात जो वो कायम हों। दूसरे नंबर के ऊपर बताया गया है कि मुआशी, तिजारती और सिक्योरिटी जो है वो आपस में तल्लुकात उनको भी बढ़ाया जाए। यानी कि पहले आपने इसराइल को तस्लीम करना है, फिर आपने उनके दरमियान दोस्ती वाले तल्लुकात जो है वो कायम करने हैं। फिर उसके बाद ये कहा गया है कि मुआशी, तिजारती और सिक्योरिटी लिहाज से जो है वो आपने एक दूसरे के साथ तामुन को बढ़ाना है। यानी कि सिर्फ आपने ट्रेड ही नहीं करनी, आपने सिर्फ तजारत ही नहीं करनी, बल्कि आपने एक दूसरे के साथ जो दिफाई मुआहिदे हैं वो भी करने हैं। यानी कि आपकी फौजें जो है वो इसराइल से आए, वहां पे जाके ट्रेनिंग करें, इसराइली फौजें आपके पास हैं, तो दिफाई तामन के अंदर भी जो है वो इस चीज को घसीट के ले जाना है। फिर ये बताया गया है कि इलाकाई अमन और इस्तेकाम को फरोग दिया जाए। और मेरे ख्याल में अगर नाम इसराइल का आ जाए और आप बात करें कि वो अमन के हवाले से बात करेगा या फिर अमन जो वो कायम करने की ख्वाहिश रखता है, तो सर ये तो बच्चा बच्चा कह उठेगा कि इसराइल जैसा दहशतगर्द मुल्क तो शायद धरती के ऊपर कोई है ही नहीं, या फिर दुनिया की बदतरीन ये लोग हैं। इसराइल की उन्हें रियासत तो नहीं कहा जा सकता क्योंकि वो काबिज हैं। तो जो मुसलमानों के खिलाफ बदतरीन जिन्होंने जुल्म किया, और आप देख लें यानी कि लाखों फलस्तीनियों के खून से इसराइल के हाथ रंगे हुए हैं। और फिर जो चौथी शिकस्त सर बड़ी अहम है और उसके ऊपर तो मुझे हंसी भी आ रही है, वो ये है कि जो मसला फलस्तीन है उसकी कोशिशों को सहारा दिया जाए, जबकि ये मुआहिदा फलस्तीनियों की मंजूरी के बगैर जो है वो तय पाया है। आप अंदाजा लगाएं, जिनको आप तहफ़्फ़ुज़ देने की बात करते हैं, फलस्तीनियों की आप जो वो आजादी की कोशिशों को सहारा देने की बात करते हैं, और साथ ही आप देख लें फलस्तीनियों से इसकी कोई मंजूरी नहीं लगी। आप समझ सकते हैं कि जो फलस्तीनी कौम है उनको बाईपास करके इसराइल ये चाहता है कि अरब ममालिक के साथ तल्लुकात कायम किए जाए ताकि फलस्तीन की कोई आवाज उठाने वाला ना हो। क्योंकि जब ये दिफाई मुआहिदे हो जाएंगे, अमन मुआहिदे हो जाएंगे, तो कोई मुल्क दूसरे मुल्क के ऊपर जारियत फिर नहीं कर पाएगा। यानी कि इसराइल के ऊपर अरब ममालिक जो वो जारियत नहीं कर पाएंगे, ठीक है, अटैक नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो मुआहिदे के अंदर बंधे होंगे। तो वो ये चाह रहे हैं, बड़ी जो वो सफाई वाला मूव वो खेल रहे हैं कि जो है वो फलस्तीन को बिल्कुल तन तनहा कर दिया जाए। अब मैं आपको बताऊं कि जो इब्राहिम अकॉर्ड है इसके अंदर हमारे कौन कौन से जो ममालिक इसके अंदर शामिल हो चुके हैं ऑलरेडी, और कौन कौन से शामिल होने जा रहे हैं। पहले नंबर के ऊपर तो सर यूएई है, जो मुत्तहिदा अरब अमीरात है, उससे सबसे पहले बढ़कर जो है वो इसराइल को तस्लीम किया और उसके साथ अपने सफारती मुआशी तमाम तल्लुकात जो है उसने शुरू कर दिए। फिर उसके बाद आ गया जी बहरीन, आ गया मोराको, इसके अंदर जो है वो आ गया, सूडान भी इसका हिस्सा जो है वो हो गया, लेकिन अभी तक सऊदी अरेबिया इसका हिस्सा नहीं बना। अभी रिसेंटली सऊदी अरेबिया ने अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा बनने से डिनाई किया था, मुकम्मल तौर पर जो वो इनकार किया था। और आज सऊदी क्राउन प्रिंस जो कि वाशिंगटन के अंदर वहां पे बैठे थे, आज उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया, उनकी स्टेटमेंट ये थी कि सऊदी अरेबिया अब्राहम अकॉर्ड का हिस्सा बनना चाहता है, लेकिन इसके लिए वो फलस्तीन की आजादी के हवाले से, फलस्तीन के हवाले से एक वाज़ेह रास्ता जो है वो चाहता है
کہ اسرائیل جو ہے فلسطین کو دو ریاستی جو اس کا حل ہے اس کے اوپر جو وہ آمادہ ہو جائے، یعنی کہ سعودی کراؤن پرنس نے کہا ہے کہ ہم ابراہیم اکارڈ کا حصہ بننے کو بالکل تیار ہیں، ہمیں کوئی اس کے اندر تردد نہیں ہے، لیکن ساتھیوں نے شرط یہ عائد کر دی کہ اس کے لیے سب سے پہلے یہ ہے کہ فلسطین کے والے سے ضمانت دی جائے کہ فلسطین کا دو ریاستی جو وہ حل نکالا جائے گا، یا پھر فلسطینیوں کی امنگوں کے مطابق اس کا فیصلہ کیا جائے گا۔ اگر یہ آپ کرنے کی ہمیں ضمانت دیتے ہیں، امریکہ کو کہا گیا، تو ہم ابراہیم اکارڈ کا حصہ بن سکتے ہیں۔ اب اہم سوال ہے کہ ابھی ریسنٹلی آپ نے دیکھا کہ پاکستان اور سعودی عربیہ کے درمیان ایک دفاعی اسٹریٹجک جو وہ معاہدہ ہوا ہے اور پوری دنیا کے اندر اس کے چرچے رہے، اور اب یہ ہے کہ اگر سعودی عربیہ اس کو ایکسپٹ کر دیتا ہے، ابراہیم اکارڈ کا جو وہ حصہ بن جاتا ہے، تو پھر پاکستان کہاں پہ سٹینڈ کرے گا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ سعودی عربیہ اتنا جلد باز ملک نہیں ہے، وہ سلو اسٹریٹجی کے اوپر جب وہ کام کرتا ہے، اور اس نے ابھی اس کے والے سے کوئی ٹائم لائن نہیں دی ہے کہ ہم جو ہے وہ فلاں ٹائم کے اندر یا فلاں جو ہمارا ٹائم پیریڈ ہے 6 مہینے، سال، 2 مہینے، اس کے اندر جو وہ ہم ایکسپٹ کر لیں گے اسرائیل کو، اسرائیل کے ساتھ تعلقات جو ہم نارملائز جو وہ کر لیں گے، ایسا سعودی عربیہ کی جانب سے کوئی میسج جو وہ کنوے نہیں کیا گیا۔ پہلی بات تو یہ ہے، یعنی کہ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ آج سعودی نے یہ بات کی تو سعودی عربیہ آنے والے چند دنوں کے اندر جو وہ اسے تسلیم کر لے گا، اور پھر پاکستان کا کیا بنے گا؟ چونکہ آپ کو پتا ہے کہ جیسے بھارت پاکستان کا دشمن ہے، اسی طریقے سے اسرائیل پاکستان کا دشمن ہے۔ آپ ابراہیم اکارڈ کا حصہ بنے یا نہ بنے، پہلی تو بات یہ کہ پاکستان انشاءاللہ کبھی نہیں بنے گا ابراہیم اکارڈ کا حصہ، لیکن بات یہ ہے کہ اگر بنے یا نہ بنے، یہ دشمنی جو پاکستان کی جو اسرائیل کے ساتھ ہے یہ آج سے نہیں ہے، جب سے جب وہ پاکستان بنا ہے اس کے بعد جب اسرائیل کی ریاست بنی ہے تو سر اس وقت سے یہ چیزیں چل رہی ہیں۔ چونکہ دنیا کے اندر دو ہی ملک ہیں، ایک یہودیت کے نام کے اوپر اسرائیل ملک تو نہیں ہے، خیر آپ اسے ایک جمگٹھا کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ دہشت گردوں کی جماعت آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ ہے، اور دوسرا پاکستان ہے جو اسلام کے نام کے اوپر بنا ہے۔ تو پاکستان کہیں پر بھی تسلیم نہیں کرنے جا رہا ہے۔ اس کے بعد سے میں آپ کو ایک سٹیٹمنٹ آپ کو یاد دلاتا چلوں، ابھی ریسنٹلی پاکستان کے وزیر خارجہ نے اس کے بعد سے ایک سٹیٹمنٹ دی تھی کہ پاکستان ابراہیم اکارڈ کا حصہ نہیں بنے گا، پاکستان اس حوالے سے بالکل نہیں سوچ رہا۔ پاکستان کو آپ اس چیز کے ساتھ مت جوڑیں کہ پاکستان بھی ابراہیم اکارڈ کا حصہ بن جائے گا، یعنی کہ سعودی عربیہ اگر ابراہیم اکارڈ کا حصہ بن بھی جاتا ہے تو پاکستان کو چاہیے اپنے پاکستان اپنے جو ہے وہ جو سعودی عربیہ کے ساتھ تعلقات ہیں دوستانہ برادرانہ جو ایز اے مسلم جو ان کے تعلقات ہیں یا جس پیک کے اوپر پہنچے ہو پاکستان ان کو مینٹین کرے گا، لیکن اس چیز کے اندر پاکستان اس چیز کو بھی لے کے چلے گا کہ فلسطین کا دو ریاستی حل ہونا چاہیے، اور پاکستان جیسے فلسطینیوں کے لیے پہلے آواز اٹھاتا رہا ہے اسی طریقے سے پاکستان جو ہے وہ آواز بھی اٹھائے گا۔ اب کچھ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید یہ جو یا پھر وہ سوچ بھی سکتے ہیں کچھ لوگ کہ یہ جو پاکستان اور سعودی عربیہ کا دفاعی معاہدہ ہوا ہے تو اس کے پیچھے کہیں امریکہ ہی نہ ہوا ہو کہ امریکہ نے سعودی عربیہ اور پاکستان کو بالکل قریب لایا اور پھر پاکستان اور سعودی عربیہ کے درمیان ایک معاہدہ ہو گیا، اور اس معاہدے کے بعد اگر اب ابراہیم اکارڈ کو تسلیم کر لیتا ہے سعودی عربیہ اس کا حصہ بن جاتا ہے تو پھر ڈیفینیٹلی پاکستان کے اوپر بھی پریشر بڑھے گا کہ آپ کا اتحادی ادھر سے تو اسے تسلیم کر رہے ہیں سعودی عربیہ، اور اگر سعودی عربیہ اسرائیل کو تسلیم کر رہا ہے تو پھر آپ کیوں نہیں کر رہے؟ ٹھیک ہے، آپ اپنے مفاد کو دیکھیں۔ تو اس لیول کے اوپر بھی بہت سے لوگ جو وہ سوچ رہے ہیں اور اس کے حوالے سے ابھی کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ البتہ کچھ لوگوں کا خیال یہ بھی ہے کہ پاکستان سعودی عربیہ کے اس موقف کے اوپر اس کی مذمت کرے، لیکن آپ مجھے کمنٹ سیکشن کے اندر بتائیے کیا پاکستان کو سعودی عربیہ کے سامنے اس کا احتجاج کرنا چاہیے یا پھر سفارتی تعلقات کو استعمال کرتے ہوئے فلسطین کے دو ریاستی حل کے اوپر کوششوں کو تیز کرنا چاہیے؟ تو اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، اگلے بلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ